शहजाद के पास मैं सवाल लेके जाना चाहती हूँ। शहजाद, आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं या हालात वाक़यात इस वक्त क्या बता रहे हैं? ईरान ने अमेरिका को ख़बरदार कर दिया है, अगर वो इसमें बराह रास्त हिस्सा लेगा तो उसके ख़िलाफ़ ईरान फिर अटैक्स करेगा। ऑल्सो ये भी बताइएगा कि इसका इकनॉमिक पहलू भी है, अमेरिका को फ़ायदा दे सकता है, नुकसान दे सकता है, हो सकता है, क्या होगा अगर वो बराह रास्त इसमें शामिल होगा तो? बहुत शुक्रिया अलीना। जैसा भी इत्तलात आ रही है कि अमेरिका ने इंडिया दे दिया है और कि वो इस जंग में शामिल हो सकता है बराह रास्त। उनकी नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग भी, जिस तरीके के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के ट्वीट हैं जिसमें वो ये भी खबरदार कर रहे हैं कि जो सुप्रीम लीडर हैं ईरान के उनको भी निशाना बनाया जा सकता है, लेकिन फिलहाल नहीं बनाया जाएगा। तो ये तमाम ट्वीट्स और जो खबरें आ रही है वो तो ये इंडिया दे रही है कि अमेरिका इस जंग में इन्वॉल्व हो सकता है, और इसीलिए ईरान भी कह रहा है कि अगर अमेरिका हुआ तो हम उनके बेसिस को भी निशाना बनाएंगे। लेकिन जब फायदे की बात करती है तो किस लिहाज से देखें, अगर मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो अगर इजराइल के साथ अमेरिका मिलकर ईरान पर हमला करता है और ईरान बेशक उसका जवाब देता है इराक में यूएस बेसिस पे हमला करके या कहीं और पे करके, तो वो एक लिमिटेड नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन मिलिटरीली नुकसान इसमें ईरान का बहुत ज्यादा होगा। क्योंकि मुझे नहीं लगता कि इस वक्त जो ममालिक स्टेटमेंट दे भी रहे हैं ईरान के हक में या जो इस जंग के खिलाफ है या जो चाहते हैं कि इस वक्त ये मामला जो है वो डिप्लोमेटिकली हल हो, वो ईरान का साथ देने के लिए इस जंग में शामिल होंगे। बराह रास्त वो नहीं आएंगे जिस तरीके से अमेरिका इंडिया दे रहा है बराह रास्त में शामिल होने का। तो मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से तो अमेरिका को शायद ये फायदा हो कि वो ईरान को शिकस्त दे दे। उसके क्या नताइज होंगे, क्या कोई रिजीम चेंज हो जाएगा ईरान में, क्या इतना दबाव उन पर पड़ जाएगा कि उनका न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसको वो मुकम्मल तौर पर जो है वो बंद कर देंगे, तो ये तो आने वाला वक्त बताएगा। बट हाँ, नुकसान उसमें जाहिर सी बात है, अमेरिका एक मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही स्ट्रॉन्ग मुल्क है और इकोनॉमिक पावर भी है, ईरान नहीं उस तरीके से, तो उस पर तो उनका नुकसान होगा। लेकिन देखिए, इस ओवरऑल चीज में कोई भी जंग हो उसमें फायदा तो नहीं हुआ है। हाँ, आप ये कहें कि जो असला आपने खरीदा होता है या जो आप बेचते हैं उस लिहाज से तो आपको फायदा होगा, अदरवाइज इकोनॉमिकली तो जंगों का नुकसान ही हुआ है। जितना पैसा अफगानिस्तान में खर्च किया यूनाइटेड स्टेट्स ने, आखिर में क्या हुआ? वही अफगान तालिबान जिनकी हुकूमत उन्होंने खत्म की थी वो हुकूमत वापस वहां पे आ गई, उन्हीं से नेगोशिएट करके वो हुकूमत वापस आई और उन्होंने ट्रिलियंस ऑफ डॉलर जो है वहां पे खर्च कर दिए। तो जंगों का उस लिहाज से इकोनॉमिक कोई फायदा ओवरऑल तो नहीं होता। दूसरा, जो लेगेसी एक बिल्ड करना चाह रहे थे ट्रंप साहब, ये बता करके देखे मैं तो पीस लवर हूं और मैं चाहता हूं कि जंगें खत्म हो। उन्होंने कहा यूक्रेन की जंग में फौरी खत्म करवा दूंगा, वो क्रेडिट लेते हैं इंडिया और पाकिस्तान की जंग खत्म करवाने का। उन्होंने यहाँ पे भी बड़ी कोशिश की क्योंकि इतना पहले से आ रही थी मार्च अप्रैल से कि शायद इजराइल हमला कर सकता है, लेकिन उन्होंने फिर कोशिश की कि ईरान से नेगोशिएशन हो, वो जो मस्कट डायलॉग है उनको फास्ट पेस करने की कोशिश की कि शायद मैं ये ब्रेक थ्रू करवाने में कामयाब हो जाऊं, लेकिन वो नहीं हुआ। तो अब वो शायद जंग में पढ़ना चाह रहे हैं। तो इससे मुझे लगता है कि उनकी पर्सनली वो चाहते थे कि मैं जाना चाहूँ, मुझे नोबेल मिल जाए इस हवाले से कि मैं पीस लवर हूँ और पीस मेकर हूँ, वो तो फिर उनके हाथ से चला जाएगा क्योंकि ये एक जंग जो है बड़ी खौफनाक किस्म की होगी, इसमें तबाही होगी, इसमें जानों का ज़िया होगा। दूसरा, जो उनके ऊपर प्रेशर आ रहा है इस वक्त, रिपब्लिकन का भी हो या उनके जो हार्डकोर वोटर है कि आपने तो वोट हमसे लिया था ये कहकर के आप जंगें बंद करवाएंगे और जो पैसा है अमेरिका का वो अमरीकियों पे खर्च होगा, तो उसकी भी वो नफी करेंगे। तो इस तरह से भी मुझे लगता है कि उनको एक नुकसान जरूर होगा क्योंकि वो जिस आइडेंटिटी के साथ आना चाहते थे, जो वोटर से प्रोमिस किए थे, वो तो पूरे नहीं होंगे। लेकिन इन सब चीजों में आप ये देखें कि एक चीज बड़ी वाज़ेह है कि अमेरिकन प्रेसिडेंट, जिसको हम कहते हैं कि वो दुनिया की ताकतवर तरीन शख्स होता है, और जिस तरीके से ट्रंप इलेक्ट हुए अपनी स्टैब्लिशमेंट को शिकस्त देके, डेमोक्रेट्स को शिकस्त देके, उसमें तो कहा जा रहा था कि इन्होंने बहुत ज्यादा पॉपुलैरिटी गेन कर दी है। आप ये सोचें कि वो प्रेसिडेंट भी इजरायली स्टैब्लिशमेंट के हाथ जो है वो कुछ नहीं कर सकता। अगर इजराइल जैसा ज्योग्राफिकली पॉपुलेशन वाइज छोटा मुल्क भी ये चाहता है कि मैंने जंग कर रही है ईरान से, और बेशक वो थोड़ा टाइम दे देता है अमेरिका को कि आप नेगोशिएट करें, लेकिन इवेंचुअली अगर वो चाहता है कि मैं ये यूनिलैटरली शुरू करूंगा जंग और कुछ ना कुछ करके अमेरिका या तो मुझे सपोर्ट करेगा या मेरे साथ खड़ा होना पड़ेगा या शायद एक्टिवली इन्वॉल्व करना पड़े, तो वो करेगा। बोलना मैं ये चाह रहा हूँ कि आप ये देखें कि वहां पे भी जो स्टैब्लिशमेंट है, एक तो हम कहते हैं ना कि मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट होगी अमेरिका की, वो छोड़ दें आप, लेकिन जो इन्फ्लुएंस है इजराइल का वो इतना ज्यादा है कि डोनाल्ड ट्रंप जैसा शख्स जो कि पॉपुलर मैंडेट लेकर आया है, जो जंगें बंद करना चाहता है, जो नहीं चाहता था ईरान के साथ जंग हो, वो भी अब उनके हाथों मजबूर नजर आ रहे हैं क्योंकि प्रेशर इतना बिल्ड हो रहा है कि कहीं ना कहीं वो भी एक्टिवली इन्वॉल्व होने का सोच रहे हैं। एब्सोल्युटली। सलीम साफ़ी साहब, अगर हम यहाँ से बढ़ें आगे, एक तो हमें ये बताइएगा आयतुल्ला ख़ामनेई का ये कहना कि हम सरेंडर नहीं करेंगे बल्कि रिटेलिएट करेंगे, आपको लगता है इस वक्त यही एक्सपेक्टेड था कमोबेश रिस्पांस, या फिर ज़्यादा बेहतर होता अगर वो कहते कि हम आ जाते हैं टेबल के ऊपर, कोई ना कोई डील कर लेते हैं या बैक चैनल कुछ इंगेजमेंट कर लेते हैं? दूसरा, अगर यहाँ से हम आगे बढ़ें
کیا فیس سیونگ ہو سکتی ہے سب کے لیے اگر 2 منٹ کے لیے پاسبلٹیز کو ویئن کریں تو؟ دیکھیے، ایران کا بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، انسانی جانوں کی صورت میں بھی اور املاک کی صورت میں بھی اور انسٹالیشنز کی صورت میں بھی اس جنگ کے دوران. لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ جس طریقے سے انہوں نے ان کے دفاعی وال کو توڑ دیا ہے اور جس طریقے سے ان کے میزائل چلو 10% جاتے ہیں، 5% جاتے ہیں، لیکن اسرائیل نے بھی کبھی یہ تباہی نہیں دیکھی تھی جو کہ اس وقت وہ ایران کے ہاتھوں دیکھ رہا ہے. تو اسرائیل کی اس لیے بھرپور کوشش یہ ہے کہ وہ امریکہ کو جنگ میں گھسیٹے. اور پہلے بھی اگر عراق وار تھا یا اس سے پہلے کی جنگیں تھی تو وہ اسرائیلی ایما پہ ہی امریکہ نے لڑی تھی. اور جس طرح پہلے بات ہو رہی تھی، بدقسمتی یہ ہے کہ امریکہ کے اندر اسرائیل کا اثر و رسوخ اتنا ہے کہ وہ کوئی بھی صدر ہو، کوئی بھی کسی بھی پارٹی کی حکومت ہو تو وہ ان سے لائن لیتے ہیں اور اپنی ترجیحات کی بجائے یہ واحد ملک ہے کہ جس کے لیے امریکی اپنے قومی مفادات کے شاید بعد میں سوچتے ہیں اور پہلے وہ اسرائیلی مفادات کے سوچتے ہیں. تو ابھی اسرائیل کی یہ کوشش ہے، آج اس کی بات بھی ہوئی ہے ڈونلڈ ٹرمپ سے کہ اس جنگ کو منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے امریکہ اس میں کود پڑے. اور اگر امریکہ اس میں کودتا ہے تو وقتی طور پر تو ایران کو بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑے گا، لیکن وہ کسی صورت میں بھی مسئلے کا حل نہیں ہو سکتا. آخر میں جس طرح اس سے پہلے عمر چیمہ نے مثال دی افغانستان کی، تو افغانستان میں 20 سال امریکی لڑے اور جس طرح طالبان آئے نظریاتی لوگ تھے، اسی طرح ایرانی بھی نظریاتی قوم ہے. تو وہ کسی بھی صورت میں اس جنگ کو جلد ختم نہیں ہونے دیں گے اور آخر میں پھر جب حساب کتاب ہوگا تو امریکہ کو بھی نقصان اٹھانا پڑے گا. اور سب سے بڑی بات تو ابھی ڈونلڈ ٹرمپ کے امیج کی ہے. وہ مین آف پیس بننا چاہ رہا تھا اور ہمارے وزیر اعظم صاحب نے بھی ان کو مین آف پیس کہا تھا، کیونکہ یہی واحد جنگ تھی پاکستان اور انڈیا کی جس میں ڈونلڈ ٹرمپ اور امریکہ نے ثالثی کی اور جس میں انہوں نے جنگ بند کروا دیا. لیکن جس طریقے سے چین نے کہا ہے کہ امریکہ کا اس وقت کا جو رویہ ہے تو وہ آگ کے اس پہ تیل چڑک رہا ہے اب ایران میں، اور روس نے بھی آج خبردار کیا ہے کہ امریکہ اس میں شامل ہونے سے باز رہے. تو میرے خیال میں ایک طرف امریکہ کے لیے یہ فیصلہ اگر اسرائیلی دباؤ کو دیکھا جائے تو یہ بات یقینی نظر آتی ہے کہ امریکہ اس جنگ میں کود پڑے گا. لیکن دوسری طرف اگر ڈومیسٹک جو خلاف آوازیں اٹھ رہی ہیں یا پھر روس اور چین اور اس طرح کے ممالک کی کوششیں ہیں اس کو دیکھا جائے تو پھر امریکہ کو جنگ میں نہیں کودنا چاہیے. بٹ سر، آپ روس اور چین کی بات کر رہے ہیں، ان کی کوششوں کی، کیا اس طرح سے وہ فرنٹ پہ، ہم نے کل بھی یہ ڈسکس کیا، بٹ وہ اس طرح سے کھل کر تو نہیں آئے اور نہ ہی ایسا کچھ اندیا مل رہا ہے کہ وہ آئیں گے؟ دیکھیں، مذمت تو دونوں نے کی ہے، جنگ کی اور جارحیت کی مذمت چین نے بھی کی ہے، روس نے بھی کی ہے، اور حتیٰ کہ تمام عرب ممالک نے بھی، تقریباً تمام عرب ممالک، سعودی عرب نے کی ہے، یو اے ای نے مذمت کی ہے، اور اب وہ کچھ ایکٹیو بھی ہو گئے ہیں. روس کا کہنا ہے کہ اس کا اسرائیل کے ساتھ بھی رابطہ ہے اور ایران کے ساتھ بھی رابطہ ہے، اور روس یہ کہتا ہے کہ ابھی تک اسرائیل کی طرف سے کوئی ان کو پازیٹیو سائن نہیں ملا ہے کہ وہ ثالثی کر لیں. لیکن اسی طرح آج یو اے ای کے صدر نے بھی روس کے صدر سے بات کی ہے. تو درونی خانہ سفارتی کوششیں سب ممالک کر رہی ہیں. بٹ آپ کو لگتا ہے وہ رنگ لائیں گی؟ اس وقت سفارتی کوششوں کا ٹائم بچا ہے؟ دیکھیں، جس طرح میں نے عرض کیا کہ بے شک ایران کو بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اسرائیل کا بھی اتنا معاملہ سیدھا سادہ نہیں ہے اور اتنے آرام سے اسرائیل بھی نہیں بیٹھا ہے. روزانہ چند میزائل ان تک پہنچ جاتے ہیں اور اسرائیل بہت چھوٹا سا علاقہ ہے، اس میں اس جنگ کی شدت زیادہ. سر، آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن اس وقت ایسے لگ رہا ہے کہ اسرائیل بینک کر رہا ہے امریکہ کے اوپر اور اس کے ساتھ کسی نہ کسی طرح سے وہ آ جائے.